दिल फूलों की बस्ती किस्त नंबर 9। कपड़े बदलने और मुंह हाथ धोने में कसदन देर लगाई। उसके बाद बालों में ब्रश कर रही थी कि मैमूना भाभी उसके लिए चाय लेकर आ गईं। वो सचमुच बेहद शर्मिंदा हुई। आप भी कमाल करती हैं भाभी, मैं खुद बना लेती। इतनी तो थकी हुई आई हो। मैमूना भाभी कप कॉर्नर पर रखकर आराम से उसके बेड पर बैठ गईं। तो वो पूछने लगी, वो छोटा कहाँ है? अम्मा जी के पास तेल की मालिश कर रही हैं उसे। और हाँ, उस छोटे का नाम अब्बा जी ने उमर रखा है। मैमूना भाभी ने बताया तो वो खुश होकर बोली, माशाल्लाह। और आपकी तबीयत कैसी है? ठीक हूँ, बस ज़रा। मैमूना भाभी जाने क्यों खामोश हो गईं तो उसने फ़ौरन टोका, ज़रा क्या? छोड़ो, अब कुंवारी लड़की से क्या कहूँ। जनाब, ये कुंवारी लड़की तकरीबन डॉक्टर बन चुकी है। बताइए क्या तकलीफ़ है? वो अपनी अहमियत जताते हुए फ़ौरन उठ बैठी और उनकी कलाई थामना चाहती थी कि वो अपना हाथ खींचकर बोलीं, बस रहने दो, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है। चलो तुम अपनी चाय पियो, ठंडी हो रही है। इसका मतलब है आप मुझे? नहीं नहीं, मैं तुम्हें पूरी डॉक्टर मान चुकी हूँ। मैमूना भाभी ने दरमियान ही में उसकी बात उचक ली। तो इस डॉक्टर का मशवरा ये है कि अभी आपको आराम की ज़रूरत है। खुदा के लिए अपना मशवरा अपने पास रखो। सारा दिन अम्मा जी किसी काम को हाथ नहीं लगाने देती। ईमान से इतनी शर्म आती है। अभी उमर को उनके हवाले करके मैं चुपके से किचन में आई थी। मैमूना भाभी बाकायदा उसके सामने हाथ जोड़कर बोली, बहुत अच्छा करती हैं अम्मा जी, और आपको किचन में क्या काम था? उसने उनकी झुंझलाहट को यकसर नज़रअंदाज कर दिया। काम तो अब करूँगी, यानी रात का खाना पकाऊंगी। मैमूना भाभी ने भी जैसे उसे चिढ़ाया, लेकिन वो हंस पड़ी। आप भी कमाल हैं, लोग तो काम ना करने के बहाने ढूंढते हैं। अल्लाह का शुक्र है, लोगों की वो किस्म इस घर में नहीं पाई जाती। तुम भी तो 4 दिन में बेजार हो गई थी। मैमूना भाभी ने कहा तो वो तायीद करते हुए बोली, वाकई वो तो शुक्र है। मामूली चोटें थी, अगर कहीं सीरियस एक्सीडेंट होता तो अल्लाह ना करे। अरे हाँ, एक्सीडेंट पर याद आया, आज वो आया था। क्या नाम है उसका? वो जो तुम्हें रोड से उठाकर क्लिनिक ले गया था, क्या नाम था भला उसका? मैमूना भाभी बताकर उससे पूछने लगीं तो वो अपनी बेतरतीब होती धड़कनों से घबराकर उनके पास से उठते हुए बोली, पता नहीं, शायद सिकंदर। हाँ, सिकंदर याद आया, शाह सिकंदर हयात। क्यों? मेरा मतलब है क्यों आया था? उसने किन अखियों से मैमूना भाभी को देखकर पूछा। पता नहीं, यूं ही मिलने चला आया होगा। अब्बा जी तो बहुत तारीफ कर रहे थे उसकी। मैमूना भाभी का अंदाज सरसरी था, जिस पर वो कदरे इत्मीनान से हो गई थी। अचानक छा जाने वाली खामोशी को महसूस करते ही शाह सिकंदर हयात चौंक कर इधर उधर देखने लगा। उसके भतीजे भतीजियां अभी यहाँ आंख मचोली खेलते हुए बहुत शोर मचा रहे थे, और अब कोई भी नहीं था। शाम गहरी हो रही थी और यकीनन इन्हें बीबी जान ने अंदर बुला लिया होगा, क्योंकि दोनों वक्त मिलने पर बीबी जान खुसूसन बच्चों को बारादरी की तरफ नहीं जाने देती थीं। शाह सिकंदर का जहन कुछ देर को इधर उधर भटका, फिर वो यकसुई से उस लड़की को सोचने लगा जिससे मिलने के बाद से उसे अपनी ज़िंदगी में कुछ हलचल का एहसास होने लगा था। वरना इससे पहले सीधी सपाट ज़िंदगी जिसमें रोज़मर्रा के मामूलात जैसे हमेशा से तय थे और बज़ाहिर वो मुतमईन भी था, लेकिन अब उसे महसूस हो रहा था जैसे वो खुद को बहलाता रहा है। जब भी उसके अंदर किसी बेनाम सी आरज़ू ने अंगड़ाई ली, वो ये कहकर खुद को इत्मीनान दिलाता कि क्या कमी है, मेरे पास सभी कुछ तो है। और वाकई सब कुछ था, लेकिन दिल की दुनिया खाली वीरान खंडर, जिसमें महरुन्निसा की मोहब्बत भी कोई फूल नहीं खिला सकी थी। हालांकि वो बेखबर नहीं था, लेकिन क्या करता, उसका दिल कभी महरुन्निसा की तरफ माइल नहीं हो सका। उस वक्त भी नहीं जब बाबा जान ने उन दोनों की निस्बत तय की थी, और उसने एहतजाज यूं नहीं किया था
کہ کسی اور کا خیال نہیں تھا، اور اب خیال خواب بلکہ دل کی دنیا میں بھی جو ہلچل مچی تھی وہ اسے اچھی لگ رہی تھی۔ بڑے پرکیف لمحات تھے جب وہ تصور میں اسے مخاطب کر رہا تھا، تبھی ملازمہ جیرا کی آواز سے اس کا تصور چکنا چور ہو گیا۔ بے حد ناگواری سے اسے دیکھ کر غصے سے بولا، کیا بات ہے؟ او جی تسانو وٹے شاہ جی نے یاد کیتا ہے؟ جیرا اس کے غصے سے سہم کر بولی تو وہ مزید سوال جواب کیے بغیر اٹھ کر اندر چلا آیا۔ بابا جان خلاف معمول اس وقت حال کمرے میں بی بی جان کے پاس بیٹھے نظر آئے۔ وہ انہیں سلام کرتے ہوئے قدرے فاصلے پر بیٹھ گیا تو بی بی جان فوراً اس کی طرف متوجہ ہو کر بولیں، ہم تمہاری آپا نور بانو کی طرف جا رہے ہیں، تم بھی چلو۔ میرا مطلب ہے اس وقت خیریت تو ہے؟ اس نے کھوجتی ہوئی نظروں سے باری باری دونوں کو دیکھ کر پوچھا۔ سب خیریت ہے بیٹا، بس تمہاری بی بی جان کو اچانک بیٹی کی یاد ستانے لگی ہے۔ بابا جان نے اس کی تشویش پر تسلی دیتے ہوئے کہا تو بی بی جان کچھ ناراض ہی ہو کر بولیں، اچانک تو نہیں شاہ جی، اتنے دنوں سے کہہ رہی ہوں، نور بانو کی کوئی خیر خبر نہیں آئی اور اب تو میرا دل گھبرا رہا ہے۔ نانا یونس کی ماں بچوں کے سامنے روتے نہیں ہیں۔ بی بی جان کی آواز بھر آنے پر بابا جان نے فوراً انہیں ٹوکا، پھر اس سے پوچھنے لگے، چل رہے ہو سکندر؟ اگر آپ کا حکم ہے تو ٹال نہیں سکتا، وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ جیتے رہو بیٹا، لیکن یہ میرا حکم نہیں ہے، چلنا چاہو تو چلو۔ بابا جان نے اس کی مرضی پر چھوڑ دیا۔ شکریہ بابا جان، پھر آپ ہو آئیں، میں پھر کسی دن چلا جاؤں گا۔ اس نے فوراً شکریہ کے ساتھ جانے سے معذرت کر لی۔ اچھی بات ہے، ڈرائیور سے کہو گاڑی نکالے، ہم آتے ہیں۔ بابا جان نے کہا تو وہ باہر نکل آیا اور ڈرائیور سے گاڑی نکالنے کا کہہ کر وہیں رک کر بابا جان اور بی بی جان کا انتظار کرنے لگا۔ پھر انہیں رخصت کرنے کے بعد اندر آ رہا تھا کہ شہر بانو کا خیال آیا، اور یہ کہ وہ بی بی جان کے ساتھ نہیں گئی۔ یہی پوچھنے وہ اس کے کمرے کی طرف چل پڑا۔ شہر بانو شاہ سکندر نے پہلے پکارا، پھر اس کے کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ دوپٹہ سنبھالتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ جی بھائی، تم بی بی جان کے ساتھ نہیں گئیں آپا کی طرف؟ اس نے پوچھا۔ میں تو جانا چاہتی تھی لیکن بی بی جان نے منع کر دیا، شہر بانو نے کہا۔ انداز سے ظاہر تھا کہ اسے نہ جانے کا افسوس ہے۔ کیوں کیا بی بی جان نے؟ پتہ نہیں، اچھا جانے دو، میں تمہیں کراچی لے جاؤں گا، وہ میرا دوست ہے نا احمد حسن، اس کی امی اکثر کہتی ہیں کہ بی بی جان اور شہر بانو کو لے کر آؤ، اس بار میں تمہیں ضرور لے جاؤں گا۔ اس نے مسکرا کر ایک طرح سے اسے بہلانے کی کوشش کی، لیکن وہ منہ پھلا کر بولی، بی بی جان نہیں جانے دیں گی، میں کہوں گا بی بی جان سے اور دیکھنا وہ منع نہیں کریں گی، چلو آپ جلدی سے منہ ٹھیک کرو۔ وہ اس کا سر ہلا کر بولا تو وہ ذرا سا ہنسی، پھر پوچھنے لگی، آپ کب جائیں گے کراچی؟ 4 دن رہ گئے ہیں، وہ جیسے دن گن رہا تھا، بے دھیانی میں اسی حساب سے کہہ گیا، پھر فوراً احساس ہونے پر قدرے سٹ پٹا کر بولا، میرا مطلب ہے 3-4 دن میں چلیں گے، تمہیں کچھ لینا ہے وہاں سے؟ جی میں بہت ساری شاپنگ کروں گی، شہر بانو خوش ہو کر بولی۔ اچھی بات ہے، وہ اس کے خوش ہونے پر اطمینان سے ہو گیا، پھر جاتے جاتے رک کر بولا، اب ذرا اچھی سی چائے میرے کمرے میں بھجوا دو۔ 1 منٹ رکیں بھائی، شہر بانو کچھ یاد آنے پر اسے روکتے ہوئے الماری کی طرف بڑھ گئی۔ وہ خاموشی سے دیکھنے لگا۔ شہر بانو الماری میں سے ایک پیکٹ نکال کر اس کے قریب آئی اور دونوں ہاتھوں پر پیکٹ رکھ کر اس کے سامنے کرتے ہوئے بولی،